अस्सलाम वालेकुम। मैं ग्रेड 2 की उर्दू टीचर मिस हुमैरा। आज मैंने आप लोगों को नज़म हुक्म दिया है प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सरगर्मियाँ करवाई हैं। पहले आज हम इस नज़म को पढ़ लेते हैं ताकि आप लोग उसकी अच्छी तरह से बुलंद ख़्वानी कर सकें। लफ्ज़ों की अदायगी आप लोग देखें अच्छी तरह से और फिर उसके बाद आप लोग पढ़िएगा, सुनना पड़ेगा आप लोगों को गौर से। लिखता जाऊँ, पढ़ता जाऊँ, आगे आगे बढ़ता जाऊँ, चढ़ता जाऊँ इल्म के ज़ीने, हुक्म दिया है प्यारे नबी ने। कोई लड़े तो मैं न लड़ूँगा, जो भी कटेगा उससे जुड़ूँगा, साफ़ करूँगा दिलों से कीने, हुक्म दिया है प्यारे नबी ने। अपना दिल भी साफ़ करूँ मैं, बदला ना लूँ माफ़ करूँ मैं, मुझको सताया अगर किसी ने, हुक्म दिया है प्यारे नबी ने। कोई अगर दी मुझको अमानत, करूँ न हरगिज़ उसमें ख़यानत, पड़ी रहे वो जितने महीने, हुक्म दिया है प्यारे नबी ने। खुद सीखूँ सबको सिखाऊँ, अच्छी बातें सबको बताऊँ, बाँटूँ सब नेकी के नगीने, हुक्म दिया है प्यारे नबी ने। नज़म के शायर का नाम है अहमद हातिब सिद्दीकी। फिर सफ़ा नंबर 22 पे हम नए अल्फाज और उसके मायने पढ़ते हैं जो आप लोग अच्छी तरह से याद रखिएगा। सबसे पहला लफ्ज़ है जीने। जीने का मतलब है सीढ़ियाँ। कीने, कीने का मतलब है हसद, बुराइयाँ। फिर है हरगिज़, किसी भी हाल में। फिर है नगीने, नग या मुखी। इस नज़म को आप लोगों को तलफ़्फ़ुज़ के साथ बुलंद ख़्वानी करनी है, ठीक है। इसके बाद हम यहाँ पर सरगर्मी नंबर 2 देखें। इस नज़म को में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिन बातों का ज़िक्र है उनकी फ़हरिस्त बनाइए। मसलन इल्म हासिल करना। अब हमें मज़ीद 6 काम और लिखने हैं जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किए। तो एक तो था इल्म हासिल करना, नंबर 2 माफ़ कर देना, नंबर 3 बदला ना लेना, नंबर 4 नेकी करना, नंबर 5 इल्म हासिल अमानत रखना, और नंबर 6 अच्छी बातें सीखना। ठीक है, ये सब आप लोग किताब कारवाने उर्दू के सफ़ा नंबर 23 पर सरगर्मी नंबर 2 में करेंगे। माफ़ कर देना, बदला ना लेना, नेकी करना, अमानत रखना, अच्छी बातें सीखना। ठीक है, अब हम इसी सफ़े पर सफ़ा नंबर 23 पर देखेंगे सरगर्मी नंबर 3। सरगर्मी नंबर 3 है इन बातों में से आप किन किन बातों पर अमल करते हैं लिखिए। ठीक है, जैसे मिसाल दी मैं किसी से नहीं लड़ता। इसके अलावा हमें 3 बातें और लिखनी है। मैं किसी से नहीं लड़ता। अब जैसे कि मैंने आप लोगों को क्लास में आप लोगों से पूछ के मैंने जुमले लिखे, बच्चों ने जो जो बताया मैंने वो लिखे यहाँ पर, वही मैं आप लोगों को लिखवा रही हूँ। मैं किसी से नहीं लड़ता, नंबर 1 हम इसका नेकी करता हूँ, या आप यहाँ लिखिए मैं नेकी करती। अगर लड़की हैं, गर्ल हैं तो करती लिखेंगे, बॉय हैं तो करता लिखेंगे। मैं नेकी करती हूँ। नंबर 2 मैं इल्म हासिल करती हूँ। गर्ल है तो करती और बॉय है तो करता। नंबर 3 मैं माफ़ कर देती हूँ। गर्ल है तो कर देती और बॉय है तो कर देता।
ٹھیک ہے، یہ 3 جملے آپ لوگوں کو لکھنا ہے، یعنی کہ کرتی ہوں یا کرتا ہوں، میں یہاں سے کرتی ہوں یا کرتا ہوں، میں معاف کر دیتی ہوں یا کر دیتا ہوں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہم نے کیا صفحہ نمبر 24۔ صفحہ نمبر 24 پہ جو ہماری سرگرمی ہے، اس میں نظم کو پڑھنے کے بعد کون سی باتیں اب آپ کرنا شروع کریں گے۔ مثال، اچھی باتیں سب کو سکھاؤں گا یا سکھاؤں گی، ٹھیک ہے۔ آپ لکھیں گے کون سی باتیں؟ نمبر 1، معاف کر دوں گی یا کر دوں گا، ٹھیک ہے۔ نمبر 2، امانت رکھوں گی یا رکھوں گا، گرلز ہے تو رکھوں گی، بوائز ہے تو رکھوں گا۔ لڑائی نہیں کروں گی یا کروں گا، گرلز ہے تو کروں گی اور بوائز ہے تو کروں گا، ٹھیک ہے۔ یہ آپ لوگ کاپی کر لیں۔ اس کے بعد صفحہ نمبر 24 پہ ہی ہم آواز الفاظ دیے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے۔ جیسے پہلا لفظ یہاں دیا ہوا ہے لکھتا، لکھتا سے بنا بڑھتا، ٹھیک ہے۔ ہم نظم میں سے ڈھونڈ کے لکھیں گے ہم آواز الفاظ، صحیح ہے۔ پہلا لفظ ہے لکھتا، اس کی مثال یہاں پہ دی ہوئی ہے بڑھتا، اسی کے جیسا ایک اور لفظ لکھیں گے ہم پڑھتا، اور ایک اور لفظ لکھیں گے چڑھتا، ٹھیک ہے۔ پھر دیا ہوا ہے دوسرا لفظ زینے، زینے سے کیا بنے گا؟ کینے، نگینے، مہینے، اوکے۔ یہ آپ لوگوں کو ہم آواز الفاظ بنانے ہیں، لکھتا سے پڑھتا، پڑھتا، چڑھتا، زینے سے کینے، نگینے، مہینے۔ اس کے بعد میں نے آپ لوگوں کو آج کا ہوم ورک جو دیا ہے، اس ہوم ورک میں آپ کو صفحہ نمبر 25 پر دی گئی خوشخطی کرنی ہے، سب الفاظ کو ٹریس کرنا ہے، اور آخر کی 2 لائنوں میں آپ لوگوں کو اوپر سے دیکھ کر لکھنا ہے صاف ستھرا، بہت اچھا، ٹھیک ہے۔ اسی طرح کاپی میں میں نے آپ لوگوں کو جملے بنانے کے لیے دیے ہیں، 5 جملے آپ لوگوں کو بنانے ہیں، وہ میں یہاں لکھ رہی ہوں، آپ لوگ اس کو نوٹ ڈاؤن کر لیجئے۔ الفاظ اور جملے کی ہیڈنگ ڈالیں گے آپ۔ پہلا لفظ ہے حکم، پھر دوسرا لفظ ہے بدلہ، تیسرا لفظ ہے نیکی، چوتھا لفظ ہے صاف، پانچواں لفظ ہے خیانت، ٹھیک ہے۔ یہ 5 الفاظ ہیں، حکم، بدلہ، نیکی، صاف، خیانت۔ ان کے آپ لوگوں کو جملے بنانے ہیں کاپی میں۔ یقیناً آپ لوگوں کو میری بات سمجھ آ گئی ہوگی اور آپ لوگ اپنا کام مکمل کر لیں گے انشاءاللہ۔ میں آپ لوگوں کو دوسرے پیریڈ میں آپ لوگوں کو میں مزید اس کی سرگرمیاں کرواؤں گی۔ جزاکم اللہ خیرا۔